प्रोग्राम इख्तलाफी नोट में खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम ज़िशान। नाज़रीन, एक तरफ कोरोना वायरस बढ़ रहा है और दूसरी तरफ सियासी पारा भी चढ़ रहा है। हुकूमत गो के खुद तो पीछे हो गई है जलसों से और अब अपोजिशन को जलसे करने से मना कर रही है, लेकिन अपोजिशन जलसे करने पर इसरार कर रही है। पीटीएम के बैनर तले अपोजिशन की जमातें इकट्ठी हो रही हैं। परसों पेशावर में जलसा करना चाहती हैं, लेकिन ज़िले इंतज़ामिया इजाज़त नहीं दे रही। गो के मानसहरा में एक जलसा हुआ नून लीग का, वहाँ भी ज़िले इंतज़ामिया ने इजाज़त नहीं दी, लेकिन नून लीग ने फिर भी भरपूर सियासी क़ुव्वत का मुज़ाहरा किया। वफाकी वज़ीर इत्तला शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि कोरोना फैल रहा है और अपोजिशन जलसे करने पर बज़िद है, कैसे रोकेंगे? शिबली फराज साहब, किस तरह से रोका जाएगा अपोजिशन वालों को जलसे करने से? क्या हिकमत अमली है हुकूमत की? देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि एक जिम्मेदार सियासी जमात होने के आपको खुद ही चाहिए कि इस बात का एहसास होना चाहिए कि जो सूरत हाल है कोरोना की, और ये कोई सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं है, ये एक आलमी वबा है जिसके हमने तबाहकुन असरात मुख्तलिफ ममालिक में देखे हैं, चाहे वो अस्पतालों के मनाजिर हों, चाहे वो उनकी इकोनॉमीज हों, और साथ में जो हमारा हमसाया मुल्क है उसको ही देख लें। अगर वो एक गैर जिम्मेदारी का सबूत देते हैं तो पहली बात तो ये कि अवाम के सामने उनको जवाबदेह होना होगा। वो लीडरान जो कि इस बात पे बज़िद हैं कि वो ये जलसे करेंगे, और उनके मुंतज़मीन जो कि ये जलसे को अरेंज करेंगे, मेरा ख्याल है कि वो कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी अपना फैसला दिया है, और इसके साथ साथ ही ये इस बात पे इसरार करना कि हम जो भी सूरत हो उसमें जलसा करना है हमने, तो मेरा ख्याल है कि ये एक इंतहाई गैर जिम्मेदाराना हरकत शिबली फराज साहब, यहाँ पे हमने दो चीजें देखी हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन में हमने देखा कि दोनों पार्टियों ने अपने अपने जलसे किए, और ये जो मुंतज़मीन है वो होंगे। दोनों पार्टियों ने गिलगित बल्तिस्तान में अपने अपने जलसे किए शिबली फराज साहब, और चंद दिन पहले तक वो वहां पर इलेक्शन कैंपेन पूरी तरह सरगर्म थी। उसके बाद सवात और मनसेरा में जलसे हुए मुस्लिम लीग नून के, और वहां पर कमिश्नर्स ने लिख के दिया कि हम आपको इजाजत नहीं दे रहे जलसे करने की, लेकिन हुकूमत उन जलसों को भी नहीं रोक पाई। देखें, हम पहली बात तो ये है कि अगर गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शंस प्रोसेस में ना होते तो इलेक्शंस को अगर हम ये करते उस वक्त रोक देते, उस वक्त इतनी शायद सूरत हाल इतनी गंभीर नहीं थी जितनी की आज है, क्योंकि रोज बरोज पत्थर होती जा रही है। दूसरी बात ये है कि ये कहना कि जी हुकूमत ने इजाजत नहीं दी उसके बावजूद हुई, इससे आपको ये इन्फर करना चाहिए कि एज अ जिम्मेदार कौम आप ये मैसेज दे रहे हैं कि कानून की कोई अहमियत नहीं है, और जो कि अपोजिशन के सामने कानून की कोई अहमियत नहीं है। वो इनके लीडर्स से पता चलता है जो कॉज लेके चल रहे हैं, जो कि चोरी इन्होंने की है उसको बचाने के लिए जलसे कर रहे हैं, तो ये कानून से भागे हुए लोग हैं। इनसे आप क्या तवक्को करते हैं कि वो कानून की बालादस्ती में या कानून का एहतराम करेंगे? तो ये क्वेश्चन तो होना चाहिए उनसे कि आप कानून का एहतराम नहीं कर रहे, तो इसको हम क्या समझें? इसको हम एक एज अ जिम्मेदार एक जमहूरी अमल समझें, या ये बिल्कुल एक कानून को की धज्जियां उड़ाने की बात करें? शिबली फराज साहब, गुजारिश है सर कि वो लोग कानून की सिर्फ वायलेशन नहीं कर रहे। अभी आपने राना सनाउल्लाह साहब का क्लिप सुना कि वो कहते हैं कि जलसों से कोरोना फैलता नहीं है, कोरोना भागता है। तो मेरा ख्याल है कि मेडिसिन की भी वो कोई पासदारी नहीं कर रहे, लॉजिक की भी नहीं कर रहे, अकल की भी नहीं कर रहे। सवाल सर उनका नहीं है, सवाल आपसे ये है सर कि कानून को नाफिज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। जहां पे जलसे करने जा रहे हैं वहां पे हुकूमत आपकी है। सर मेरा सवाल पूरा होने दीजिए। एक आम आदमी अल्लाह देता उसको जब पुलिस कहती है कि इधर खड़े हो जाओ और वो वहां पे ना खड़ा हो या यहां से गुजर जाओ और वो वहां से ना गुजरे, तो आपकी रियासत पाकिस्तान की स्टेट मशीनरी उसको सजा भी देती है, उसको इन्फोर्स भी करती है, इन्फोर्समेंट के मैकेनिज्म्स भी हैं। क्या ये सोचा जाए या क्या ये समझा जाए कि अल्लाह देता के लिए तो कानून और स्टेट की रिट इन्फोर्स होगी, लेकिन कानून और कमिश्नर्स और स्टेट की रिट जो मर्जी कहती रहे, इफ somebody has, अगर किसी के पास 50-60 हज़ार बंदा है या 20-25 हज़ार बंदा है, तो उस पे कानून शानून नहीं लगेगा और आपकी हुकूमत रिट इन्फोर्स नहीं करेगी? देखिए, मेरे तो अपने ज़ाती ख्याल में ये जो भी वायलेशन करेंगे जिसमें कि देखें ना एक लीडर्स की अपील पे ये जलसे किए जा रहे हैं, मेरे तो ख्याल में जितने भी लीडर्स हैं, जितने भी मुंतज़मीन हैं, उनको जेल के अंदर डालना चाहिए। सर आप हुकूमत है, आपने डालना है, क्या प्लान है आपका? आप डाल रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ कि देखें ये बात भी होनी चाहिए
قانون کو اپنی عملداری کرنی چاہیے, ان کو روکنا سر ریسنٹلی چاہیے. مانسہرہ میں جلسہ ہوا ہے جس کی اجازت نہیں دی تھی ضلع انتظامیہ نے, لیکن بھرپور پاور شو کیا وہاں نون لیگ نے, وہاں بھی کوئی ایکشن نہیں ہوا. تو اب کیا یہ سوچا جائے کہ پرسوں جو پشاور میں جلسہ ہونا ہے وہ بھی ہو کے گزر جائے گا؟ سر اور ساتھ ہی سے ایک بات شامل کر لیجئے گا, آپ اپنا جو آپ کا اس کے بارے میں خیال ہے وہ آپ اپنا اس پہ اپنا آئیڈیا دے رہے ہیں. سر آپ آئیڈیا میں حبیب اکرم صاحب مریم ہم دیں تو شاید مناسب ہو. آپ گورنمنٹ ہیں, آپ کرنے کیا جا رہے ہیں؟ واٹس یور پالیسی؟ کیا آپ اس کو روکیں گے یا صرف تلقین کریں گے کہ قانون کی پاسداری ہونی چاہیے؟ حکمت عملی کیا ہوگی حکومت کی؟ دیکھیں, دو چیزیں ہوتی ہیں, کیونکہ یہ ایک جمہوری حکومت ہے, یہ کوئی ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ہی کہ چینلز, مجموعی طور پہ میڈیا, اس کو اگر ہم اس کو روکیں گے, اس میں اگر جو بھی جس طرح کے ماضی میں ہوا ہے اس طرح کا ہم کریں گے تو پھر یہ ہوگا کہ یہ جمہوری ایکٹیویٹی تھی, اس کو روکنے کی کوشش کی گئی. لیکن بہرحال اس بات کا فیصلہ کل تک ہو جائے گا کہ ان کو کس طرح سے ہم نے روکنا ہے, کیونکہ جو لاتوں کے بھوت ہیں وہ باتوں سے سمجھتے نہیں ہیں, اور یہ اس قسم کی جو غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے, اس پہ تو میرا خیال ہے کہ آپ کو بھی اس میں میری آواز میں شامل کرنا چاہیے کہ ان کو بالکل نہیں کرنا چاہیے یہ جلسہ. وائی آرنٹ یو پاکستانی؟ آپ کا کوئی میڈیا ہے, آپ کی ایک سر ہم آپ کی آواز میں شامل ہیں. ہم سر سوال یہ ہے کہ ریاست کا رد عمل, پہلی ریاست کا رد عمل بالکل وہی ہے کہ قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. اگر وہ نہیں ہوتی ہے تو یہ ٹھیک بات نہیں ہوگی, نمبر 1. نمبر 2 کہ چونکہ یہ ایک مسئلہ ایسا ہے جس میں کہ حبیب اکرم ہو جائیں, آپ ہو jائیں, شبلی فراز ہو جائے, اور جتنے بھی ہماری وہ ہیں لوگ ہیں, اگر کسی کی غیر ذمہ داری, کسی کی قانون کی خلاف ورزی کرنے سے نقصان ہمیں پہنچتا ہے تو آئی تھنک کہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے اور ایک طرف ہو جانا چاہیے ہر اس ذی شعور شخص کا, ذی شعور شہری کا, کہ وہ اپوزیشن کی اس ہٹ درمی کو چیلنج کرے اور ساتھ میں ایک ماحول بنائے. دیکھیں جی یہ تو ٹھیک ہے سر, میڈیا تو اپنی رسپانسبلٹی جو ہے وہ ادا کر رہا ہے. ہمارے ہر بلیٹنز میں, نیوز بلیٹنز میں کورونا سے متعلق خبر ہوتی ہے, کتنے کیسز بڑھ رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے, کیا نہیں ہو رہا. لیکن ابھی آپ کی طرف سے یہ موقف سامنے آیا کہ حکومت نے ڈیسائیڈ نہیں کیا, کوئی حکمت عملی بھی تیار نہیں ہے کہ آخر کرنا کیا ہے. بہت شکریہ. شبلی صاحب, یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل معاملہ بھی ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں, کہ اس کی ایک جمہوری جہت بھی ہے جس کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھا ہے, اور میرا خیال ایک رسپانسبل گورنمنٹ کے طور پہ یہ رکھنا بھی چاہیے. لیکن جی, لیکن آپ بلاتے ہیں چینل پہ بلا کے, آپ اس قسم کی رویہ اپنے مہمانوں کے ساتھ رکھتے ہیں. نہیں, لیکن میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ حکومت کے طور پہ کیا آپ کے پاس پارلیمنٹ کا پلیٹ فارم موجود ہے شبلی فراز صاحب, کہ جہاں پہ آپ بریف کر سکیں کیا ان بالخصوص حزب اختلاف کے سیاستدانوں کو؟ آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی ایکسرسائز کی جائے تو شاید اس کے کچھ میننگ فل بھی ہو اور کم از کم رسپانسبلٹی شفٹ ہو جائے, آپ سے نکل کے دوسروں پر چلی جائے؟ دیکھیں, جو جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی ہے اس میں سینئر ترین لیڈرز ہر پارٹی کے موجود ہیں جی, اس میں یہ فیصلہ ہوگا کہ ان کو یہ کرنا نہیں چاہیے, کیونکہ جو بھی اعداد و شمار ہے وہاں پہ ڈسکس ہوتے ہیں, اور ہر چیز کی یہ پہلی جب لہر آئی تھی اس میں بھی ہمارا یہی طریقہ کار تھا کہ جس میں ہم نے ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنائی ہوئی ہے اور وہ مل کے بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں گے. لیکن بات یہ نہیں ہے, دیکھیں جی آپ کو پتہ ہے کہ ان کی ڈوریں کون کھینچ رہا ہے. یہ بضد ہیں اپنی اس ایک غیر ذمہ دارانہ حرکت کرنے پہ, اور ان کی ہم تو فارمیلٹی ساری پوری کریں گے, ہماری پوری کوشش ہوگی, بیکاز یہ دیکھیں جلسے سے پی ٹی آئی نہیں گھبراتی ہے. جس طرح کے بڑے, یہ تو 10 پارٹیاں مل کے جلسہ کرتی ہیں, اور خیبر پختونخوا تو ہمارا علاقہ ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ پی ٹی آئی اکیلے میں جو جلسے کرتی ہے وہ یہ مل کے بھی نہیں کر سکتے. تو ہمیں جلسوں سے اور یہ جلوسوں سے اور لانگ مارچ سے اس کی ہمیں کوئی فکر نہیں ہے, کیونکہ آپ نے دیکھ لی ہے کہ جو گجرانوالہ میں ہوا, بلوچستان میں ہوا, اور جس جگہ بھی ہو, پشاور میں ہو جائے, اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا. کیا ہوا ان جلسوں سے؟ کچھ بھی نہیں ہوا. صرف فرق یہ ہے کہ یہ میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ انہوں نے کیا اور اگر اس کے نقصانات پہنچے مختلف خیبر پختونخوا کے علاقے میں یا پاکستان کے کسی بھی علاقے میں, ان کے ڈائریکٹ ذمہ دار یہ لیڈران ہوں گے,
اور وہ منتظمین ہوں گے. منسٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کیا کوئی انفارمل کانورسیشن کوئی آپ کی پارٹی کے لوگوں کی طرف سے جو پی ڈی ایم کے رہنما ہیں ان سے کوئی ہوئی ہے, کوئی بیک ڈور چینل سے کوئی سمجھانے کی بات ہوئی ہے, کوئی چینل اوپن کرنے کی بات کی گئی ہے کہ یہ جلسہ نہ کیا جائے کیونکہ یہ ایک پورے ملک کا مسئلہ ہے کرونا, کسی ایک جماعت کا مسئلہ نہیں؟ نہیں, بالکل درست کہا آپ نے. دیکھیں مختلف لیولز پہ مختلف لوگوں سے بات کی ہے, لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کیونکہ ان کی تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ کہاں سے ان کو انسٹرکشنز آ رہی ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت کو پریشر میں لے آئیں گے اور ہر صورت میں کریں گے. لیکن میں اپنی بات پھر ریپیٹ کرتا ہوں, دیکھیں اگر آپ نے صرف ملک صرف حکومتوں پہ نہیں چلتے ہیں, ملک عوام سے چلتے ہیں. یہ جو لوگ الیکٹ کیے ہوئے ہیں ہم نے, یہ جو ہے عوام نے الیکٹ کیے ہیں, اور عوام کا یہ ایک وہ ہے ویو پوائنٹ ہے کہ یہ جلسے نہیں ہونے چاہیے کیونکہ یہ جو وبا ہے یہ کوئی کسی پارٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ نہیں دیکھتی ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا ہے یا پی ایم ایل این کا ہے یا کس پارٹی کا ہے. تو اس صورتحال میں میرا تو یہ خیال ہے کہ کیمپین میڈیا پہ آپ کا یہی ہونا چاہیے ہر شو میں, بجائے اس سے کہ آپ یہ پوچھیں کہ جی ان کو کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. یہ تو آپ کا ایک پورا پوری میڈیا کا ایک کیمپین ہونا چاہیے کہ جو یہ کر رہے ہیں وہ غیر ذمہ دارانہ ہے اور اس سے وہ ملک کو نقصان پہنچائیں گے, عوام دشمنی کریں گے. اس کے علاوہ اس میں کوئی بحث تو ہونی نہیں چاہیے نا. آپ تو حکومت تو اپنی جو بھی کہیں وہ چیز کرے گی, لیکن اب لوگوں کو ایک لوگوں کو پکڑنا یہ جو ہے تو حکومت نہیں کر سکتی ہے. ایک سوشل پریشر ہوتا ہے, ایک میڈیا کا پریشر ہوتا ہے جو کہ بڑا افیکٹو ہوتا ہے. تو آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں. آپ بے شک اس میں چاہے ہم نے اپنا جلسہ نہیں کینسل کر دیا, ہم نے رشکئی میں ہمارا بہت میجر جلسہ تھا وہ ہم نے کینسل کر دیا. اچھا, اور ہم نہیں کریں. لاسٹلی شبلی فراز صاحب ایک پوائنٹ آتا ہے, جیسے بار بار ابھی نفیسہ شاہ کے بھی آپ نے لفظ سنے, انہوں نے کہا کرونا انجینئرنگ کی جا رہی ہے. کچھ اور سیاستدان ہیں جو ٹی وی پہ آ کے کہتے ہیں کہ شاید یہ نمبرز کے اوپر کوئی کوشچن مارک ہے جو آپ لوگ سچویشن بتا رہے ہیں. ایک انتہائی بڑی کمزور, بڑا ہی میں تو یہ کہوں گا کہ یہ ایک فحش آرگومنٹ ہے کہ اس میں کس طرح آپ کی ہر جگہ پہ, میرے اپنے بھائی کو کورونا ہوا ہے, ہر فیملی میں لوگ افیکٹڈ ہے, لوگ 52 سال کے 45 سال کے لوگ مر رہے ہیں. آپ اسپتالوں میں جا کے اس کو کیوں نہیں ویریفائی کرتے؟ آپ سے کون سی چیز چھپی ہو سکتی ہے میڈیا سے؟ نفیسہ شاہ ہو گئی, یہ ہو گئی, یہ تو دماغی توازن کھو بیٹھے ہیں, یہ بضد ہیں. اب میں ان کو اپنا گیلانی صاحب جو ہمارے وزیر اعظم رہ چکے ہیں ان کا میں بیان دیکھ رہا تھا, وہ بھی یہی باتیں کر رہے تھے. یہ بچوں والی باتیں ہیں, یہ ان کو نہیں پتا کہ یہ اس ملک کو کس طرح سے, یہ چاہتے یہی ہیں کہ اس ملک میں اکانومی بیٹھ جائے اور اس ملک میں بے یقینی اور ایک انرکی پھیلے, اور ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے کیونکہ بیکاز ان کا آرگومنٹ بالکل اس میں کوئی وزن نہیں ہے. یہ ایک ذہنی وہ جو بیماریاں ہیں ان کو وہ اس کا ایک آئینہ دار ہے اور تو کچھ بھی نہیں ہے. یعنی ہم اس میں 21ویں صدی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کو ٹیمپر کیا جا رہا ہے. گھومیں, یہ دیکھیں خود کیوں نہیں آتے ہیں, یہ آئیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. حکومت کا موقف سامنے آ گیا. شبلی فراز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا, نون لیگ کے رہنما ہیں. ان سے جان لیتے ہیں کہ کورونا پھیل رہا ہے اور ان جلسوں سے کورونا پھیل سکتا ہے. حکومت بھی بار بار یہ کہہ رہی ہے لیکن پھر بھی اپوزیشن بضد ہے کہ جلسے کرنے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب, کیپٹن صفدر, مصدق ملک صاحب, قمر زبان کائرہ, مراد علی شاہ صاحب, یہ سب کورونا میں مبتلا ہیں. بڑی بڑی سیاسی شخصیات ہیں جو کورونا کا شکار ہو چکی ہیں. اس کے باوجود اپوزیشن یہ ماننے کو تیار نہیں کہ کورونا ان جلسوں سے پھیل سکتا ہے. یہ تو مان رہے ہیں نا کہ کورونا ایگزسٹ کر رہا ہے. رانا صاحب, آپ کا شروع میں ہم نے ایک کلپ سنایا جس میں آپ نے کہا کہ جلسوں سے کورونا پھیلتا نہیں ہے, بھاگتا ہے. اس کی سر کو منطق تو سمجھا دیں. جی بالکل, اگر آپ کہتے ہیں تو پہلے میں منطق بتا دیتا ہوں کہ جب گجرانوالہ میں ہم نے جلسہ کرنا تھا تو جلسہ سے تقریباً 10 دن پہلے یہ حکومت نے پراپیگنڈا شروع کر دیا کہ جی کرونا یہاں پہ پھیل رہا ہے. وہاں پہ ٹیسٹ ہونے شروع ہو گئے, کورونا کے مریض آنے شروع ہو گئے. انہوں نے باقاعدہ ہمارے خلاف مقدمے درج کیے کہ جی گجرانوالہ میں کورونا پھیل رہا ہے اور آپ یہاں پہ جلسہ کر رہے ہیں. جس دن جلسہ ہو گیا اس دن کے بعد آج تک میں نے کسی حکومتی کرندے سے, کسی وزیر سے, کسی افسر سے نہیں سنا کہ گجرانوالہ میں بھی کورونا ہے. یعنی جس دن جلسہ ہو گیا کورونا بھاگ گیا. اب آپ دیکھیں کورونا پہنچ گیا ہے ملتان.
اب وہاں پہ لاک ڈاؤن ہو رہا ہے, وہاں پہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو رہا ہے. رانا صاحب یہ آپ بڑا سیریس ایلیگیشن لگا رہے ہیں حکومت کے اوپر کہ حکومت کورونا کی صورتحال کو مینیور کر رہی ہے. میرے بھائی یہ گجرانوالہ کی جو میں نے بات کی ہے, یہ میڈیا رپورٹ سے, اخبارات سے یہ بات ثابت ہو سکتی ہے. اب آپ دیکھیں یہ کورونا جو ہے یہ ملتان میں پہنچ گیا ہے نا. اچھا رانا صاحب, جلسہ ہو گیا, کورونا ملتان سے ختم ہو جائے گا, کورونا لاہور پہنچ جائے گا. رانا صاحب آپ ایک آپ نے اتنی سینئر پوزیشنز ہولڈ کی ہیں, آپ اس بات سے تو انحراف نہیں کر سکتے کہ واقعی کرونا کی بیماری پاکستان میں تیزی سے پھیل رہی ہے اور جہاں پہ بھی ہجوم ہوتا ہے وہاں پہ یہ بیماری پھیلتی ہے. اس بات سے کیا انحراف ہے کہ جلسوں کے اندر جہاں پہ بڑے ہجوم ہوتے ہیں وہاں پہ اس بیماری کے زیادہ پھیلنے کا خدشہ ہے, اس وجہ سے اپوزیشن کو تھوڑی اس پہ یا ڈیلے کر لے یا کیئرفل ہو جائے یا کوئی اور اس کا طریقہ ڈھونڈ لے, اس میں کیا مسئلہ ہے سر؟ دیکھیں میں اس بات سے متفق ہوں کہ اوپن ایئر میں کورونا کا پھیلاؤ جو ہے وہ محدود ہے, اور اوپن ایئر فنکشن سارے ہو رہے ہیں, شادیاں ہو رہی ہیں, بازار چل رہے ہیں, بسوں میں سفر ہو رہا ہے, ٹرین میں سفر ہو رہا ہے, لوگ مارکیٹس میں صبح. لیکن رانا صاحب یہ صرف اس صورت میں ہو رہا ہے جب ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے. جتنے بھی جلسے ہوئے, ابھی مانسہرہ کا جلسہ دیکھ لیں, کوئی سماجی فاصلے کا خیال نہیں رکھا گیا. مریم نواز سٹیج پر موجود تھی, ان کے ارد گرد جتنے لوگ تھے انہوں نے ماسک تک نہیں پہنے ہوئے تھے. تو اگر تو آپ لوگ ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بناتے ہیں تو اوپن ایئر میں نہیں پھیل سکتا. دیکھیں یہ ہمیں ایس او پیز کو یقینی بنانا چاہیے, ہم بنائیں گے. ہم نے لاہور کے جلسے کے لیے بھی جو ہے وہ 5 لاکھ اور ملتان کے جلسے کے لیے جو ہے وہ 1.5 لاکھ ماسک کا جو ہے وہ ہم نے انتظام کیا ہے. ہم مفت ماسک جو ہے وہ جلسہ گاہ آنے والے لوگوں کو جو ہے وہ تقسیم کریں گے, سینیٹائزر جو ہے وہ مفت تقسیم کریں گے. گورنمنٹ کو بھی چاہیے. رانا صاحب کورونا میں آپ کاروباری زندگی, نظام زندگی کو بند کر کے کورونا کے ساتھ نہیں چل سکتے, یہ بہت تباہی ہوئی ہے. رانا صاحب آپ کو نہیں لگتا اب ہمیں جو ہے وہ کورونا کے ساتھ رہنے کا طریقہ سیکھنا چاہیے, وہی طریقہ جو وزیر اعظم کہا کرتے تھے 6 مہینے پہلے کہ یہ طریقہ سیکھے. اب ہم نے سیکھ لیا تو وزیر اعظم دوسری طرف چلے گئے ہیں. چلے ہم کورونا کے ساتھ لیو کر رہے ہیں, لیکن رانا صاحب پی ایم ایل این ایک بڑی جماعت ہے اور ظاہر ہے حکومت میں رہی ہے, آپ خود وزیر رہے ہیں, ان سارے معاملات کو ہینڈل کرتے رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ جب حکومت کے ذمہ دار افسر لکھ کے کہہ رہے ہیں کہ جلسہ نہیں کرنا چاہیے آپ کو, وہ ذمہ داری آپ پہ ڈال رہے ہیں؟ سوات میں بھی ایسا ہوا, مانسہرہ میں بھی ایسا ہوا, اب پشاور میں بھی ایسا ہونے جا رہا ہے, غالباً ملتان میں بھی ایسا ہوگا. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کی جماعت یہ کسی نئی رسم کی بانی بن رہی ہے؟ نہیں حبیب صاحب, یہی تو مجھے پتا ہے. وہ ہم بھی کہا کرتے تھے, جو کہتے تھے وہ لکھ کے دے دیا کرتے تھے. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے, اچھا ڈسٹرکٹ کہا کرتے, سن رہے نا آپ پوری بات سن رہے, ہم بھی کہا کرتے تھے کہ لکھ کے دیں کہ دہشت گردی کا شدید خطرہ ہے تو لہذا جلسہ نہیں ہونا چاہیے, وہ لکھ دیتے تھے. اچھا, اور اس کے بعد پھر جلسہ بھی ہوتا تھا اور ہم اس کا انتظام بھی کرتے تھے. اچھا رانا صاحب ایڈمنسٹریٹو مشینری, جی سوری ایک سوال ایڈ کر لیجئے. ایڈمنسٹریٹو مشینری ایک طرف, آپ عدالت کے حکم کے ہمیشہ آپ نے احترام کیا, خاص طور پہ جلسوں کے متعلق. جب پی ٹی آئی کا جلسہ تھا اس وقت بھی آپ نے کہا کہ عدالت کے حکم کا احترام ہونا چاہیے, جس وجہ سے آپ نے کہا وہ جلسے نہ ہوں. یہاں پہ بھی ایک عدالت کا حکم موجود ہے کہ اس طرح کے جلسے نہ ہوں. بس عدالت کا ہم احترام کرتے ہیں اور عدالتوں کا احترام کیا جانا چاہیے. ایک صحت مند معاشرے کے لیے یہ بڑا ضروری ہے. باقی یہ ہے کہ عدالتی فیصلے جو ہیں وہ ایک لیول پہ ہوتے ہیں, دوسرے لیول پہ جا کے ریوائز ہو جاتے ہیں, تبدیل ہو جاتے ہیں. تو جس سنگل بینچ فیصلے کی آپ بات کر رہے ہیں جی, اس فیصلے میں کیونکہ منع نہیں کیا گیا, اگر وہ اسٹیٹ میں جو ہے وہ اپوزیشن کو جلسے کرنے سے منع کرتی تو ہم اس کو بالکل جلسے ہونے ہی ہونے تبدیل ہو جاتا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی ٹھیک ہے. رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جیسا کہ نفیسہ شاہ نے آج کہا کہ پشاور کا جلسہ ہو کر ہی رہے گا, رانا ثناء اللہ صاحب بھی یہی فرما رہے تھے, لیکن شبلی فراز کہہ رہے تھے کہ کل ڈیسائیڈ کریں گے کہ حکمت عملی کیا ہوگی. لیکن حبیب صاحب یہاں ایک سوال یہ ہے کہ اپوزیشن جو تحریک چلا رہی ہے اس کے لیے تو جلسے جلوس ضروری ہیں, لیکن اگر یہ جلسے ہی نہیں ہوں گے تو اس تحریک کو زندہ کیسے رکھا جائے گا؟ یہ سوال آپ کے سامنے رکھوں گی. ہمیں ابھی ایک بریک پر جانا ہے, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور حبیب صاحب سے اس سوال کا جواب لیں گے.
वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले हबीब साहब, आपके सामने सवाल रखा था कि ये जो अपोजिशन की तहरीक चल रही है पीडीएम के बैनर तले, अगर ये जलसे नहीं करेगी तो ये तहरीक जिंदा कैसे रहेगी? देखिए, पहले तो अपना ये ख्याल दुरुस्त कर लीजिए कि सिर्फ जलसों से तहरीक चलेगी। अच्छा, आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब ने लंदन से बैठ के एपीसी में जो तकरीर की थी, दरअसल उसने पूरे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को हिला दिया था। तो वो जलसों से नहीं हिली थी, खाली एक तकरीर से हिल गई थी। तो लिहाजा आपको जलसे करने की कोई उस तरह जरूरत नहीं है जिस तरह आप पहले कर रहे थे। और आज भी आप जरा देखें कि इतने जलसे हो चुके हैं, तो बुनियादी तौर पर जब भी कोई चीज डिस्कस हो रही है तो वो तकारीर का कंटेंट हो रहा है, नंबर ऑफ पीपल जो प्रेजेंट इन जलसा वो नहीं देखा जा रहा। तो लिहाजा एक तो ये बात है। दूसरी बात यह है कि हम पाकिस्तान में हमें ये मान लेना चाहिए कि हमारी हुकूमत है या अपोजिशन, इन्हें कानून के दायरे में रहते हुए सियासत करने का कोई ज्यादा तजुर्बा है ना इनका कोई मिजाज है। आप जरा तसव्वुर करें ना कि खुद अभी चंद दिन पहले तक खुद इमरान खान साहब जलसे पे जलसा नहीं कर रहे थे, हाफिजाबाद में जलसा हो रहा था और कहीं और भी हो रहा था और ऐलान भी किए जा रहे थे। देखिए, जब आप उसमें क्या था, उसमें कोरोना नहीं फैल रहा था, उसमें भी कोरोना फैल रहा था। अब होना क्या चाहिए था, होना क्या चाहिए, या अब यूं कहिए कि हमारे ख्वाबो ख्याल के पाकिस्तान में क्या होना चाहिए। भैया, आपने जलसा करना है, आप जरूर जलसा करें। एक्टिविटी है, एक पॉलिटिकल एक्टिविटी है, कोई आपको नहीं रोकेगा, लेकिन उस दिन फिर आप डिसिप्लिन भी साबित करें। वो ये साबित करें कि जनाब, हम चाहे ग्राउंड कितना ही बड़ा है, हम यहाँ पे टोकन के तौर पे सिर्फ 5000 लोगों को बुलाएंगे, 6-6 फुट के फासले पे बिठाएंगे, सब ने मास्क पहने होंगे और हम वहां पर तकरीरें करेंगे। लेकिन आपका ये जो अलामती जलसा है, दुनिया को मैसेज भी होगा कि पाकिस्तान रिस्पॉन्सिबल एक नेशन है, रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन है, रिस्पॉन्सिबल मुल्क है जहां पे इस तरह के जलसे हो रहे हैं। पाकिस्तान में लोगों ने ये मंजर देखा है कि जब 144 लगा करती थी, 144 जलसा जुलूस इलीगल असेंबली पे, अनलॉफुल असेंबली पे, तो लोग 4-4 की टोलियों में वकला जो थे वो आगे पीछे सफर कर अपना जुलूस निकाला करते थे। तो आजकल के हमारे वकला भी माशाल्लाह ऐसे हैं कि वो अदालत में जजों के गले पड़ रहे होते हैं, बिलखुसूस लोअर जुडिशरी में, माजरत के साथ गलाजत भरी गालियों का तबादला हो रहा होता है। तो जब ऐसे वकील आ गए, इसी तरह के जाहिर है फिर उनमें से कानूनदान और भी निकलेंगे। तो जिस तरह पूरे मुआशरे में जवाल है, एक नालायकी और नाअहली फैली है, तो मैं तो समझता हूँ कि हमारी सियासत में भी वो सारी चीज़ दर आई है। यानी एसओपीज़ पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। साद, आपके ख्याल में ये जलसे होने चाहिए या नहीं, और अगर इन जलसों से फैल जाता है कोरोना तो जिम्मेदारी किसकी होगी? देखिए, इसके अंदर मेरी तो कोई दो राय नहीं। मैं हबीब साहब के इस आर्गूमेंट का बिल्कुल भी कायल नहीं हूँ कि ये जमहूरी हक है और इसको हमें इस्तेमाल करना चाहिए। जमहूरी हुकूक के ऊपर कुछ कदगन होते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल रियासतें, रिस्पॉन्सिबल माशरे हमेशा लगाते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं जिनके ऊपर कानून के अंदर, आइन के अंदर कुछ कदगन लगाना ज़रूरी भी होता है, और जो बेटर, जिसको पब्लिक गुड कहते हैं, कानून के अंदर जिसको पब्लिक गुड कहते हैं, उसके लिए नेसेसरी है, उसके लिए ज़रूरी है कि कुछ कदम लगाए जाएं। ये बात करते नहीं कि वबा फैली हुई है कहीं पे और हम वहाँ पे बहुत से लोग इकट्ठे हो जाएंगे और जब पूछेंगे कोई बंदा कि आप क्यों इकट्ठे हुए, तो हम कहेंगे जमहूरी हक है हमारा। तो ये तो बड़ी अजीब सी बात है। इसका मतलब है कि आप रमज़ान के अंदर बाहर खड़े होकर, बाकी सारे लोग रोज़े रख रहे हो, आप बाहर खड़े होकर खाना खाएं, आप कहें जी खाने का हक है हमारा। कवानीन बने हुए इस तरह की चीज़ों के खिलाफ पाकिस्तान के अंदर, तमाम अच्छे माशरों के अंदर कवानीन बने हुए इस तरह की चीज़ों के अंदर। मेरे पर्सपेक्टिव के अंदर तो ये हुकूमत के जलसे भी गलत थे, ऑपोजिशन के जलसे भी गलत हैं, और ये उस डीपर प्रॉब्लम को रिवील करते हैं जो कि हमारी सियासत के अंदर इफेक्टिवली अब आ चुकी है। और वो प्रॉब्लम क्या है कि हमारे सियासतदानों का, मैं बसद एहतराम कहूँ, और ये इन जलसों को देख के ख़ास तौर पे लगता है कि हमारे सियासतदानों का अवाम के मसाइल से ताल्लुक़ नहीं है। आपने किसी जलसे के अंदर, ख्वाह वो मुल्तान का ख्वाह वो गुजरांवाला का जलसा हो, ख्वाह कराची का जलसा हो, ख्वाह कहीं और का जलसा हो, आपने किसी जलसे के अंदर कोई हेल्थ पॉलिसी के ऊपर बात सुनी कि पाकिस्तान की सेहत के निज़ाम को कैसे बेहतर बनाया जाएगा? कोई सुना कि थर के बच्चों को पानी कैसे दिया जाएगा? कोई सुना कि यहाँ पे जो एक्सट्रीमिज्म है उसको कैसे कम किया जाएगा? कि हमारे फॉरेन पॉलिसी के क्या मसाइल ठीक होंगे? कि एजुकेशन पॉलिसी कैसे ठीक होगी? इन तमाम जलसों का, हर तकरीर का ताल्लुक इनफरादी अना से था, उन लोगों की जो कि जलसे करे थे, ख्वाह हुकूमत के लोगों तो भी इनफरादी अना थे, जलसे हुकूमत के हों या फिर जलसे ऑपोजिशन के हों, वायरस फैल जाता है तो नुकसान आवाम का ही होगा। आगे बढ़ने, एक जुमला मैं आपकी इजाजत से कह सकूं कि
जलसे कर देने से भी, क्योंकि नुकसान आवाम का हो रहा है और इसके अंदर एवनफील्ड अपार्टमेंट की कीमत कम नहीं हो रही, सिर्फ कोरोना फैल रहा है, तो ये जलसे होते रहेंगे। जिस दिन जलसे करने से एवनफील्ड अपार्टमेंट की कीमत कम हो जाएगी तो मरियम मैं आपको लिख के देना चाहता हूं कि उस दिन ये जलसे होने भी बंद हो जाएंगे। लेकिन दोनों तरफ नुकसान अवाम का ही है। अब आगे बढ़ते हैं, हमें गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात की बात करनी है, जहां तहरीक इंसाफ 9 नशिस्तें हासिल कर पाई है, 7 आज़ाद उम्मीदवार, पीपी के हिस्से में 3 और नून लीग के हिस्से में 2 नशिस्तें आई। अब 6 उम्मीदवार तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन चुके हैं और एक इत्तेहादी की सीट है, जिसके बाद अब तहरीक इंसाफ की जो पार्टी पोजीशन है 16 नशिस्तों के साथ तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ चुकी है हबीब साहब, लेकिन दावा कर रही है कि तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत लेगी। और दूसरी तरफ बिलावल को देखें तो वो धांधली का शोर मचा रहे हैं। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया जज्बाती फैसले करने और इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर ना किया जाए। तो क्या लगता है आपको? सबसे पहले बिलावल को सुन लेते हैं, फिर सवाल आपके सामने रखती हूँ। आप इलेक्शन कमिश्नर होते हुए हुकूमत के वजीरों के पांव बैठते हैं। आपने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को बेच दिए हैं। जो भी मुंतखब हुए हैं, अगर आप एक कठपुतली बन के पीटीआई में शमूलियत करके इस्लामाबाद की हर हुक्म मानेंगे, यहाँ के अवाम को हकमियत हक मलकियत को यकीनी नहीं बनाएंगे, तो यहाँ के अवाम आपको नहीं माफ करेंगे। इस्लामाबाद में बैठा हुआ हुकूमत जनवरी तक का ये मेहमान है। क्या 1-2 महीने तक वजीर बनना चाहते हो? जेब पे डाका, पेट पे डाका, हक पे डाका, नामंजूर का नारा उठ रहा है। हम भी कठपुतलियों से आज़ादी लेकर रहेंगे। बिलावल को आपने सुना हबीब साहब, कितनी हकीकत है बिलावल के इल्जामात में? क्या धांधली हुई है? 2013 का इलेक्शन जब हुआ तो इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब धांधली हुई, और बिलखुसूस यहाँ पे जो डिफेंस वाला हल्का है लाहौर का, यहाँ से हामिद खान साहब एडवोकेट थे और साद रफीक साहब आमने सामने। साद रफीक साहब इलेक्शन जीत के हामिद खान साहब की मोहब्बत में और ऑब्वियसली इमरान खान साहब की मोहब्बत में यहाँ लालिक जान चौक में नौजवानों ने एक धरना दिया। और मैं भी उस वक्त दुनिया टीवी की जो इलेक्शन टीम थी, जो इलेक्शन कवर कर रही थी, मैं भी उसमें शामिल था। और मेरी अंडरस्टैंडिंग और प्रोजेक्शन ये थी कि यहाँ से हामिद खान साहब हार जाएंगे। मैं वहाँ पे गया तो नौजवान जो ताज़ा 18 साल के हुए थे और उन्होंने, कोई बाहर से आया था, कोई यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, उसने कहा जी कि मैंने वोट डालना है। तो मुझे देख के 2-3 नौजवान मेरे पास आ गए और उन तीनों नौजवानों ने मुझसे पूछा, जब उन्होंने कहा कि आपके ख्याल में इलेक्शन में धांधली हुई है? मैंने कहा मेरे ख्याल में तो इलेक्शन में धांधली नहीं हुई। अच्छा। तो मुझे उन्होंने कहने लगा कि मुझे तीनों ने बैक जुबान होकर पूछा कि फिर हमारे वोट कहाँ गए? तो मुझे आज बिलावल की तकरीर सुन के मुझे वो नौजवान बच्चे याद आ रहे हैं जिन्होंने बहुत सारी तमन्नाएं थी उनकी, और आज होनी भी चाहिए, लेकिन एक्चुअली हर वोट काउंट करता है, लेकिन हर वोट के काउंट करने के लिए ज़रूरी है कि वो दूसरों से कुछ ऊपर निकल जाए। इमरान खान साहब ने जो धांधली का एक इलेजिटिमेट नैरेटिव प्रमोट किया था पॉलिटिकली, एक्चुअली ये उसका शाखसाना है। पाकिस्तान में इलेक्शन की एक जो सैंक्टिटी है, उसकी जो तकदीस है, इमरान खान साहब ने उसको बर्बाद करके रख दिया, उसको बुलडोज कर दिया। अच्छा। अब पाकिस्तान में उसके बाद 2018 का इलेक्शन हुआ। 2013 में जब मैं कहता था कि ये इलेक्शन फेयर है तो मुझे गालियां कहाँ से पड़ती थी? मुझे पीटीआई से गालियां पड़ती थी, मुझे लफाफा कहा जाता था, मुझे पैसे लिए जाते थे, मैं इल्ज़ाम लगाया जाता था। मैं कहता था ये ना करें। 2013 का इलेक्शन फेयर इलेक्शन था। अदालत में बाद में ऐसे ही साबित हुआ। 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान में अगर आज भी चंद आवाज़ें हैं तो उनमें सबसे मुनहनी से ही, कमज़ोर से ही मेरी आवाज़ ये है कि जो मैं कहता हूँ कि भाईजान ये इलेक्शन मैंने पूरे मुल्क में देखा है, ये इलेक्शन दुनिया के और पाकिस्तान के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक फेयर इलेक्शन है। आप इलेक्ट्रेट की तौहीन करते हैं जब आप ये कहते हैं कि धांधली हुई है। गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन मैंने खुद अपनी आंखों से लोगों से बात की है, पूछा है, समझा है, जाना है। गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन, और फिर रिकॉर्ड मौजूद है, कितनी सीटें किसकी हो सकती हैं, क्या क्या किया है, वो आपके सामने प्रोजेक्शंस भी करती हैं यहाँ पे। अब मसला ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अगर ये तस्लीम कर लें कि इलेक्शन ठीक था, तो इसका मतलब है कि फिर उन्हें अपनी पार्टी का क्रिटिसिज्म भी बर्दाश्त करना चाहिए कि मुझे कैंपेन ठीक नहीं चली। मरियम नवाज साहिबा अगर ये तस्लीम कर लें कि मैं कैंपेन मास्टर थी, मुझे कैंपेन ठीक नहीं चली, तो आप बताएं ना फिर पार्टी पोजीशंस क्या होंगी। तो लिहाजा ये एक मजबूरी है हर एक की कि वो इलेक्शन हार जाए और कहे कि इलेक्शन में मेरा अब तो जैसे अमेरिका जैसे मुल्क में भी जो जमहूरियत की बड़ी दावेदार है, वहां भी धांधली का शोर है। साथ आपका कमेंट लूंगी, पर जाना है हमें। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात पर बात हो रही है, साथ ब्रेक पर जाने से पहले आपका कमेंट क्या कहेंगे आप, कितनी हकीकत है इस दावे में? देखिए, मैं इस बात से तो एग्री करता हूं कि मेरा नहीं ख्याल कि धांधली हुई उस तरह की जिस तरह की क्लेम की जा रही है, कम से कम उस तरह की तो बिल्कुल भी नहीं हुई। लेकिन जो एक ये कट शॉट के थ्रू हबीब साहब ने धांधली के ऊपर सारे मंबे को इमरान खान साहब के को इसका सेहरा दिया 2013 के इलेक्शन में, तो मैं सिर्फ ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि ये सिर्फ 2013 में ये रिवायत नहीं चली थी। अच्छा। 2013 से पहले भी 2008 के इलेक्शन के अंदर जितनी पार्टीज हार गई थी कहती थी कि धांधली हुई है। 2002 के इलेक्शन के अंदर सारे लोग कहते थे कि धांधली हुई है। 1997 के इलेक्शन में बेनज़ीर भुट्टो साहिबा कहती थी धांधली हुई है। 1996 के इलेक्शन में नवाज शरीफ साहब कहते थे कि धांधली हुई है। 1993 के इलेक्शन में बेनज़ीर भुट्टो साहिबा कहती थी धांधली हुई है। ये रिवायत तो मुझे तो कम से कम याद पड़ता, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की पूरी गवर्नमेंट इस बात के ऊपर गई कि शायद धांधली हुई है इलेक्शन के अंदर। तो हमारी कल्चर के अंदर अनफॉर्चुनेटली ये बात अब तकरीबन रच बस गई है कि जो शख्स भी 150, 1000, 2000 बंदा इकट्ठा कर ले इलेक्शन से पहले अपने हलके के अंदर जलसा करे और दिखाए कि काफ़ी, और कैमरे के एंगल से ऐसे दिखाए कि जहाँ तक हद नज़र तक, हद निगाह तक बंदे ही बंदे हैं, वो जब वोट कास्ट हों और वो वाकई हार जाए तो कहता है कि मेरे साथ तो धांधली हुई है। जिसको पहले से पता हो कि मैं ये हार जाऊंगा, वो पहले ही कह देता है धांधली हुई है। जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान में बिलावल चोरी हुआ है और पहले ही कह दिया था है कि वो इंतहाई कदम जिसकी उन्होंने बात की है वो क्या उठाते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, हमें इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.